अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल है, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब, नए नावल का आगाज़ तो हो चुका है, लेकिन वो तमाम लिसनर्स जो कि इस किस्म के नावल पसंद नहीं करते यकीनन मायूस होंगे। तो आप सबसे कहना चाहती हूँ कि मायूस बिल्कुल ना हो। आप सबकी तरह मुझे भी नावल जो है ये इस तरह के नावल कुछ ख़ास पसंद नहीं है, लेकिन सबकी पसंद को मद्देनज़र रखना पड़ता है ना। तो बहुत सारे लिसनर्स हैं जो ऐसे नावल्स पसंद करते हैं, नई राइटर्स को पसंद करते हैं। तो मेरी कोशिश होती है कि सबके मुताबिक चलूँ, ये नहीं कि मैं हमेशा अपनी ही मर्ज़ी और अपनी ही पसंद के नावल्स जो है शेयर करती रहूँ। तो कभी कभी थोड़ा सा चेंज हो जाना चाहिए ना। तो आप सबके लिए भी इंशाल्लाह बहुत जल्द एक अच्छा सा नावल सेलेक्ट कर लूँगी, लेकिन उसके लिए मुझे थोड़ा सा वक्त चाहिए है। दिन कुछ मसरूफ़ चल रहे हैं, दिन छोटे भी हो गए हैं, तो इस वजह से मुझे थोड़ी सी मुश्किल है। लेकिन इंशाल्लाह जल्दी मैं आप सबके लिए एक अच्छा सा नावल जो है वो सिलेक्ट कर लूँगी। उम्मीद करती हूँ कि अच्छा होगा, क्योंकि मुकम्मल तो मैं नावल नहीं पढ़ती, और जब तक हम नावल को मुकम्मल ना पढ़ें तो हम हतमी तौर पर नहीं कह सकते कि नावल अच्छा होगा या बुरा। सिर्फ राइटिंग स्टाइल से और कुछ राइटर का नाम जो है वो ही काफ़ी होता है अक्सर नावल्स के लिए कि इस राइटर का है तो यकीनन नावल अच्छा होगा। लेकिन बाज़ औक़ात जो है वो नावल मुकम्मल रीड किए बगैर हम नहीं कह सकते, तो एक अंदाज़ा होता है और अंदाज़े गलत भी हो जाते हैं। तो मुझसे भी अंदाज़ा लगाने में अक्सर गलती हो जाती है, तो इस बारे में आप लोग थोड़ा सा जो है इग्नोर किया करें, मुझे थोड़ी सी रियायत दिया करें। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह मेरी पूरी कोशिश होती है कि आप सबके लिए अच्छा सा नावल सेलेक्ट करूं, और वो सिर्फ आपके लिए नहीं होता है, वो मेरे लिए भी होता है। मतलब मैंने खुद भी पढ़ा नहीं होता ना, तो जो नावल पढ़ा नहीं है उसके बारे में हम मुकम्मल तौर पर तो नहीं कह सकते कहानी आगे जाके कौन सा रुख इख्तियार कर ले। शुरुआत अच्छी होती है लेकिन आगे जाकर जो है वो कहानी अजीबो गरीब सा रुख इख्तियार कर लेती है। एनीवेज, ये हम लोगों की किस्मत की कैसा नावल हमें मिलता है। फ़िलहाल बढ़ते हैं इस नावल की जानिब जिसका जो है वो सीज़न 2 चल रहा है। सीज़न 2 का आगाज़ हम कर चुके हैं। तो जनाब, नावल का नाम है मन आज़रदा मताए ज़ीस्त, जो कि सीज़न 2 है, मताए जान है तू का, और मुसन्निफ़ा है इसकी एस मरवा मिर्ज़ा, किस्त नंबर 2। पहले मैं खुद आजमा लूँ अपना हुनर, कल फाइनली उसे खूंखार सा प्रपोज करने वाला हूँ बुई जान। अपने हाथ में 2 मग लेकर आती जासिया बालकनी से मुल्हिका घर के बंद हिस्से की तरफ आती हुई भैया साहब की बात पर हैरत ज़दा हुई, जो बुई जान की गोद में सर रखकर लेटे बड़े मज़े से खतरनाक इंकशाफ कर रहा था। सोनम और जासिया ने आस में डूबे अंदाज से एक दूसरे की सिमत देखा, और जासिया ने मग मेज पर रखते ही अपने चेहरे पर उदासी सजाई। बुई जान, आप इन्हें समझा दें प्लीज़, ये क्यों ऐसा कर रहे हैं। आप पहले ही हूर आपी को बहुत तंग कर चुके हैं। उनकी ना को हाँ में बदलने के लिए अब खुद को दर्दनाक तकलीफ देंगे आप। पहले ही ये दीवानगी आपकी रगों से खून निचोड़ रही है। जासिया की बरहमी और अफसुर्दगी फितरी थी, क्योंकि अपने भाई की ना सिर्फ वो दीवानगी से वाकिफ थी बल्कि उसके पागलपन से हरासा भी थी। जो रगों में खून छोड़ दे वो इश्क नहीं जासी, और तुम मेरे लिए हल्कान मत हुआ करो। मैं उस लड़की को हर तौर से कायल करूंगा, प्यार से, गुस्से, और वक्त पड़ा तो अपनी मौत के इल्ज़ाम से। अभाम की इस कदर दिल दहलाती बात ने सोनम और जासिया दोनों की चलती कायनात रोक दी थी। अब तो जासिया को भी यही अफसोस था कि अभाम वापस क्यों आ गया है। वो वही ठीक था, कम अज कम इस यकलख्त जज्बों का शिकार होकर बिल्कुल अकल से पैदल तो ना होता। बुई जान, आप देख रही हैं इनके सफाक इरादे। लाला, आप इतने खुदगर्ज कैसे हो सकते हैं। मैं और बुई आपको देखकर जीते हैं और आप मरने की बात करते हुए जासिया की आवाज़ कपकपा उठी, और उसकी नीली आंखों में सिमटी नमी पर सोनम भी परेशान हुई। मगर जालिम था वो शख्स जिसे सिर्फ इश्क हावी था। मुझे देखकर जीना तुम्हारी और बुई जान की गलती है प्रिंसेस। मैं एक आवारा पंछी हूँ जिसे शिकार होना है एक दिन। मुझ पर डिपेंड मत किया करो, मेरा तुम्हें हमेशा से यही मशवरा है और रहेगा। वैसे भी तुम जैसी स्ट्रॉन्ग गर्ल ऐसी रोनी शक्ल बनाकर जरा अच्छी नहीं लग रही। अभाम बेनियाजी से अपने बालों में हाथ फेरता उठकर बैठा और बिना जासिया की उदासी की फिक्र किए उसे उल्टा जालमाना मशवरा दिया, जिस पर बुई जान भी अभाम को नाराजगी से देख रही थी। अभाम, मेरी जान, इंसान हकीकत पसंद हो अच्छी बात है, मगर हकायक को इस बेरहमी से कहा मत करो। तुम्हारी खुशी हमें अजीज है और तुम्हारी तकलीफ हमारा दिल जलाती है। बहुत प्यार से शफीक लहजे में वो अभाम के गाल से हथेली लगाए उसे समझा रही थी, मगर वो अज़ल का ढीठ
کندھے اچکا کر دونوں کو مزے سے دیکھتا نہ صرف اٹھا بلکہ اپنی کافی کا مگ لیتا اپنے کمرے کی سمت لپکا۔ سونم نے لاڈ کے ساتھ منہ پر دکھ سجا کر پاس بیٹھتی جاسیہ کو سینے سے لگائے اس دکھی ٹرانس سے نکالنے کی بھرپور کوشش کی۔ جانتی تو ہو اسے جاسی، مت چرایا کرو اپنا خون، ہم بس دعا کر سکتے ہیں، میرا اسٹرانگ بچہ۔ نرمی سے جاسیہ کے بالوں میں انگلی پھیرتی سونم اس وقت ایک تلخ سچائی بیان کر رہی تھی، تبھی تو جاسیہ نے بھی ہتھیار ڈالتے ہوئے اپنی بوجھل آنکھیں موند کر سونم کی گرد گرفت جکڑ لی۔ توبہ توبہ افلاطون موسیٰ، اللہ بچائے اس بندے کے مظالم سے۔ شب خوابی کا مخصوص لباس اوڑھتی ہالے اور اروب اس وقت آج کے حادثے پر محو گفتگو تھی۔ فیصل صاحب بھی رات آج کل یہیں آ جاتے تھے اور اروب ان کو گرم دودھ کا گلاس اور میڈیسن دے کر آئی تھی۔ ارما اور حاشر دونوں سو چکے تھے اور ابھی حالے دونوں کے روم میں ان کو دیکھ کر ہی اپنے کمرے میں پہنچی، جہاں حالے کے سارے انکشاف پر اروب نے کانوں کو ہاتھ لگاتے مڑ کر لحاف بیڈ پر سیدھا کرتے اندر گھستے ہوئے کہا۔ حالے بھی کانوں کے چھوٹے سے منی ایئر رنگز اتار کر رکھتی بیڈ تک آئی اور لحاف سائڈ پر کرتے ساتھ بیٹھی۔ ہاں یار، لیکن مجال ہو جو میکی کی مخلصی کا اعتراف کر لیں وہ۔ تھینک یو تک کا کہا تو مجھ پر ہی چڑھ دوڑے، ہٹلر کہیں کے۔ بیڈ گراؤنڈ سے تکیہ لگاتی حالے منہ بنا کر موسیٰ کی شان میں گستاخی کر رہی تھی، اور جب میکائل کا ذکر آتا تو اروب صاحبہ کا چہرہ ویسے ہی 200 واٹ کے بلب کی طرح چمک جاتا۔ ہائے میکائل، یعنی چراغ لے کر ڈھونڈو تب بھی ان سا مخلص نہ ملے۔ قسم سے یار، میری تو دعا ہے کہ میکائل کا تھوڑا اثر اس خڑوس پر بھی ہو جائے، یقین کرو دنیا حسین ہو جائے گی۔ اروب کا چلبلا ہونا اس وقت ویسے بھی حالے کا سڑا موڈ بہتر کرنے کا واحد ذریعہ تھا۔ محترمہ تھی ہی ایسی بازوق کہ حالے کی کھوئی ہنسی ایک پل میں واپس لے آتی تھی۔ ایویں تو دونوں ایک دوسرے کی جان نہیں تھی، اور سب سے بڑھ کر حالے کی خواہش تھی کہ وہ میکائل کی زندگی میں اس جیسی پیاری اور زندگی سے بھری اروب کو شامل ہوتا دیکھے۔ ایسا ہونا ناممکن ہے یار، وہ بندہ سب کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھا کر تسکین محسوس کرتا ہے۔ اللہ ان کو صحت دے، سچی ایک بات ہے وہ کھڑوس ہی سجتے ہیں۔ حالے نے سر تکیے پر رکھے آہ بھرے کہا، اور اس کی دعا کے بعد کسی بات پر اروب بھی تکیے پر سر رکھتی ہاتھ اٹھا کر آمین کیے شریر سا ہنسی، اور اپنے کان میں اروب کی معنی خیز ہنسی کا مفہوم سمجھتے ہی حالے نے پاس پڑا کشن اروب کے سر پر دے مارا، اور آفت کی پرکالیں دونوں کھلکھلا کر ایسا ہنسی کہ یوں لگا بس زندگی یہیں آ کر سما گئی ہو۔ آپ کا اثر ہے بابا، ورنہ میرے پاس اپنا کیا ہے؟ میری خواہش یہی ہے کہ آپ جیسا بہادر اور ماما جیسا نرم دل بنوں، وہ چراغ جو خود اندھیرا سہ لے مگر دوسروں کو روشنی بانٹے۔ ویسے بھی آپ ہی تو کہتے ہیں کہ دوسروں کے لیے جینا ہی زندگی ہے۔ بیڈ روم میں صوفے پر 2 دل والے براجمان تھے، ہو بہو ایک جیسے حسین، اور اکبر جب بھی میکائل کے منہ سے اتنی سی عمر میں ایسی بڑی باتیں سنتے تو ان کو فخر ہوتا کہ وہ میکائل کے باپ ہیں۔ اس وقت بھی وہ بابا کی رشک سے بھری نگاہوں میں تھا، وہ اس کی سمت ہمیشہ مہربان نگاہ سے دیکھتے تھے۔ اپنی جوانی ان کے سامنے تھی اور نور کسی معصومیت اور صاف دلی میکائل کے شفاف دل سے جھلکتی تھی۔ ہور دونوں باپ بیٹے کے لیے گرما گرم چاکلیٹی ملک لاتے ہوئے اپنی زندگی کی بہاروں پر میٹھی نظر ڈالتے میز پر ٹرے رکھے خود بھی پاس ہی جا بیٹھی۔ مجھے ناز ہے تم پر میکائل، تم میرا فخر ہو، میرے بہادر فرزند۔ لیکن ایک بات یاد رکھنا، رحم دلی اور بہادری اچھی چیز ہے، مگر کسی کو خود سے ناانصافی مت کرنے دینا۔ اکبر ودود کا دبنگ اور پرخلوص مشورہ میکائل کے لیے ضروری تھا۔ خود نور نے بھی حمایت میں سر ہلایا، وہ باری باری ماما اور بابا کو دیکھتا جی جان سے مسکرایا تھا۔ اس کی مسکراہٹ بالکل اکبر جیسی ظالم تھی، اور ماما جیسی نزاکت تو وہ ویسے ہی لے چکا تھا۔ مجھ سے کون کرے گا ناانصافی بابا، آپ دونوں میری فکر مت کیا کریں۔ میں تو کہتا ہوں بچہ جوان ہو گیا آپ کا، اب آپ دونوں مزے سے ورلڈ ٹور پر نکل جائیں، خوب وقت دیں ایک دوسرے کو۔ جہاں جناب اکلوتے اور لاڈلے تھے وہیں ماما اور بابا کا دوست بھی تھا۔ خود نور میکائل کی اس تجویز پر خجل سا ہنستی، اور بلش تو ابا جان بھی کرتے پائے گئے۔ میکائل کی تو زندگی بڑھ جاتی جب وہ نور اور اکبر کو ایک دوسرے کے ساتھ اس قدر والہانہ جذبوں سے بندھا دیکھتا۔ اسے ماما اور بابا کی شادی کیسے ہوئی سب معلوم تھا، اور اکثر وہ اثر نو یہ قصہ سن کر دونوں کو بالکل دوستوں سا چھیڑتا تھا۔ اوئے شرم کر جا، اب بچے کی باری ہے اور ہم نکل جائیں، بس جلدی سے تمہاری تعلیم مکمل ہو، اور تمہارے واپس آتے ہی ہم انشاءاللہ تمہارے سر پر صحرا سجا دیں گے۔ بھئی ہم نے تو اپنا وقت گزار دیا، اب تم سب بچوں کی باری ہے۔
पहली बात पर वो मीकाइल की सिमत शरारत से देख कर बोले और आखिरी पर अब मीकाइल साहब धीमा सा मुस्कुराते पाए गए। ये लम्हा था जब नूर और अकबर दोनों ने मीकाइल की मुस्कुराहट का सदका उतारा था। ओके ओके, अब आप दोनों इससे पहले मुझे छेड़ने लगे, सोता हूँ जाकर। कल मुझे कुछ चीज़ें लेने जाना है किचन के लिए। आप दोनों भी अब रेस्ट करें। आंख चुराता बचकर निकलता मीकाइल खजल सा बहाना बनाए इस तरह अपना ग्लास लिए भागा कि नूर उठकर अपने जनाब के पास जाकर बैठती उनके सीने पर सर रखे आंखें मूंद गई। आंखों की ठंडक है ये, आप जैसा खूबसूरत और प्यारा बेटा है मेरा। आसूदगी से अकबर की धड़कन महसूस करती नूर के गिर्द हिसार कायम किए मखमूर आंखों से उन्होंने उसकी जानिब देखा। अल्लाह करे उसकी जिंदगी भी उस जैसी खूबसूरत और प्यारी हो जिस तरह तुमने मेरी फीकी जिंदगी रोशन की थी नूर। मेरी दुआ है बिल्कुल वैसे मीकाइल की मीठी जिंदगी कोई बेहद शीरीं कर दे। अकबर की ख्वाहिश बहुत ही हसीन थी और दोनों के दिल ने एक साथ पूरी खुशी और ज़ौक से आमीन कहा था। चलें आप फिनिश करें अपना ग्लास और आ जाएं बेड पर, मैं भी बस पानी लेकर आती हूँ। गाल पर प्यार देकर मुस्कुराती ताकीद किया वो अकबर को देखती कमरे से बाहर निकली। मूसा के लिए थोड़ी सी मोहब्बत और थोड़ा सा मुस्कुरा लेना आपके दिल की बेसुकूनी में कमी का बायस है। मगर दुआ है लहजे में फूलों सी महक और आंखों में खुशबू सा गदासपन उतरे। सीख जाए आप जल्द अपने गिर्द शाल लपेटकर अपनी डायरी खोलकर सोफे पर चढ़कर बैठकर लिखती, हाले होंठों पर मध्यम तबस्सुम लाए हुए थी। कमरे में मलगजी रोशनी का राज था। रूप मजे से लिहाफ में डूबी सो रही थी मगर हाले हर रात की तरह अपना फर्ज निभाती जाग रही थी। पेंसिल होठों में दबाते हुए वो दिल को आमीन कहता महसूस किए निचली हेडलाइन तक पहुंची। मीकाइल के लिए दुआ है तुम्हारा मुस्कुराना और जिंदगी का एहसास दिलाना कभी मांद ना पड़े। तुम वो खुशबू हो जो रूठ गई तो गुलशन का गुलशन मुरझा जाएगा। हर रोज वो अपनी डायरी में इस दिन के हवाले से 3 दुआएं या 3 बातें लिखती थी, एक मूसा के नाम, एक मैकी के लिए और एक अपने लिए। मखमली सी परी गदास से हुस्न में लिपटी रात की इस लम्हे को कीमती जानती थी। अपने लिए दुआ पर उसे हमेशा सोचना पड़ता, वो क्या मांगे यही तो मुश्किल था। सब तो था, एक परफेक्ट फैमिली, मगर एक ख्वाहिश जो इस कच्ची उम्र में उसके दिल में जाग चुकी थी उसे उलझा देती। वो खुद भी अकेले मुस्कुराती तो लगता कोई आसमान से उतरी अप्सरा किसी झील किनारे अपने शहजादे को बैठी सोचती है। मेरी दुआ है कि मेरे दिल की मुराद वक्त से पहले मेरे होंठों पर ना आए। मेरी दुआ है मैं अपनी मम्मा की स्ट्रॉन्ग हाले रहूं और अपने बाबा की अमान देने पर कादिर हाले। अनजाने में कभी मुझसे कोई ऐसी खता सरजद ना हो जिसकी तलाफी मुमकिन ना हो सके। ये ख्वाहिश लिखते हुए हाले ने अपनी पलकें उठाकर बंद खिड़की की ओर से अंदर झांकते चांद को रश्क से देखा। वो चांद से बहुत प्यार करती थी। उसे वो चांद जैसा अलग और चमकता हुआ सबसे मगरूर लगता था। अपनी ख्वाहिशें लिखकर वो वहीं सोफे पर सर टिकाकर मुस्कुराती नींद के खुमार से बंद होती आंखों से चांद देखती देखती नींद से जा मिली। कोई दूसरा भी चांद से हम कलाम था जिसे पता था कोई इस चांद को देखकर उसका साथ मांगने की दुआ कर रही थी। कोई तीसरा भी चांद से हम कलाम था जिसे कभी पता नहीं चल सकता कि कोई उसे मांग कर अपना बनाने की दुआ कर रही थी। दादू आप तो जानते हैं ना मूसा की तबीयत से शाने और आली किस कदर हरासा रहते हैं, बस इसीलिए छुपा लिया। आप उसे समझाएं हैंडसम कि मेरी कोई बात तो मान लिया करे। हुरिया के लहजे में जी भरकर फिक्र उमड़ी और वैसा ही परेशान सा चेहरा साथ चलते जलाल साहब का था जो सुबह ही हूर से कल की सारी तफसील जानकर हैरत ज़दा महसूस हुए। हुरिया को अर्जेंट निकलना था हॉस्पिटल, लेकिन फिर भी वो दादू को मूसा की तरफ से समझाने की दरख्वास्त कर रही थी। दरवाजे का हैंडल घुमाकर अंदर आते जलाल और हुरिया की नजरें सामने मुंह के बल नींद में गर्क मूसा पर गई तो दोनों एक दूसरे की सिमत देख कर रह गए। समझाता हूँ इसे, तुम फिक्र मत करो और जाओ अपने काम पर, तुम्हारे मरीज मुंतजिर होंगे। जलाल साहब ने शगुफ्तगी और तशफ़ी के संग हुरिया का निढाल चेहरा देखकर गाल सहलाते हुए कहा, जिस पर हुरिया को भी तमानियत महसूस हुई। ओके, उसे कहिएगा अभी उठकर नाश्ता करे और मेडिसिन ले, आज इसे घर से निकलने मत दीजिएगा। दादू मैं छोटी टीम को कहूँगी आज सब मिलकर मूसा को कंपनी दें। चले मैं निकलती हूँ। सबकी इंतहा दर्जे की फिक्र करती हुरिया जाते जाते भी ताकीद किए बाहर निकल गई और जलाल साहब थोड़े तशवीश ज़दा अंदाज में चलकर एन मूसा तक पहुंचे। घड़ी का हिंसा 9 बजाने के करीब था और आज मौसम भी खुशगवार सी इजाफी खून की ओढ़े दिलो जान का इम्तिहान बन रहा था। आहिस्तगी से ग्लास डोर के पर्दे हटाकर मोहूम सी रोशनी को अंदर आने का रास्ता देते जलाल
बिना आहट किए मूसा के सिरहाने बैठे, जो उनके दिल का सबसे अजीज टुकड़ा था। आंखों में उनसियत और चाह का समंदर मौजूद तो था ही, मगर यही अजीज पोता उनको उदास भी करता था। मूसा, ये क्या सुन रहा हूँ चैंपियन, उठो जरा और बताओ मुझे क्यों हुई तबीयत खराब। फौरन से उठ जाओ वरना गुदगुदी शुरू कर दूंगा। मखमूर लहजे में रसानियत के संग वो मूसा के बाल सहलाए नरमी से कह रहे थे, और उसकी नींद हमेशा से इतनी कच्ची ही थी। जैसे ही अपने पास वो किसी को महसूस करता, जितनी भी नींद में होता जाग जाता। किस्मसाहट जाहिर करता वो करवट सीधी किए अपनी नींद से भरी आंखें खोल चुका था, और रात के झटके के बाद उसकी तबीयत आज बोझल ही रहने वाली थी। कितना मना करते थे उसे सबके यूं सीने के बल ना सोया करे, मगर मजाल हो जो उसने किसी की बात माननी हो। मुझे बताकर नहीं हुई, खुद ही हो गई। मैं इस सबसे मुतासिर नहीं होता। आप चिल करें, और वैसे भी अपने शौक और इज्जत के मामले में मूसा बहरोज कभी इस सॉ कॉल्ड हेल्थ को बीच में लाना पसंद नहीं करता। सिर्फ इकलौते जलाल थे जिनसे मूसा ना सिर्फ नरमी से बात करता बल्कि अपनी हर कैफियत भी बखूबी बताता था। वो तकिया दुरुस्त करता शिकन सतह पेशानी के संग नापसंदीदगी से अपनी कमजोरी पर तबसरा दे रहा था, और उसके बैठने पर जलाल साहब चेहरे पर संजीदगी सजाए मूसा का उतरा चेहरा टटोल रहे थे। लेकिन अपनी कमजोरियों पर मोहतात होने के बजाय उल्टा ओवर कॉन्फिडेंट होना भी तो अच्छी बात नहीं है लाडले। ये तुम्हारा दिल ऐसे खतरनाक झटके नहीं सह सकता, और अपने दिल की ये जो बकौल तुम्हारे खुद ही बिगड़ती कंडीशन है, ये तुम्हारे प्रॉपर मेडिसिन ना लेने की वजह से है। कब सुधरने का प्लान है सरकार? जलाल साहब का ताकीद करता, और लहजे को हर दर्जा मखमली रखना ही असल वजह थी कि मूसा ना चाहते हुए भी उनकी बातें सुनता था और कभी कभार मान भी लेता था। बहुत मुलायमपन से वो मूसा का कंधा थपथपाकर नरम से इस्तफसार करके सरापा मुंतजिर थे कि जनाब अपने सड़े मुंह के पोज को छोड़कर कुछ इरशाद फरमाए। आप जानते हैं मेरी डिमांड क्या है, बार बार मत पूछा करें एक ही सवाल। मैंने आपको इसलिए नहीं बताना था कि आप ये बात मम्मा को बताने के बाद अपनी अपनी खुफिया जंबीलों में डालकर मुंह सी लें। जब तक मेरा मुतालबा पूरा नहीं होगा मैं किसी की कोई बात नहीं सुनूंगा। मूसा ने हनूज आंखों में सख्ती और बागियाना रंग सजाए हतमी सा पुरस्रार फैसला सुनाया, और ना जाने मूसा की कौन सी ऐसी डिमांड थी जिस पर जलाल साहब के चेहरे पर भी एक पल को बरहमी सी फैली। वो बात अलग कि वो मूसा पर चाहकर भी बरहम नहीं हो सकते थे। तुम्हारा मुतालबा नहीं है, वो बागी हुक्म है, और ऐसे फैसलों में अना और जिद नहीं बल्कि मोहब्बत और आजिज़ी दरकार होती है। मेरी भी एक कंडीशन है, अगर तुम्हें याद हो। पहले उस मुतालबे के लिए खुद को मुस्तहिक बनाओ, वरना यह नामुमकिन है। जलाल साहब ना चाहते हुए भी अपना लहजा नरम ना रखते हुए हल्की सी खफगी से कहते उठकर पलट चुके थे, और मूसा ने होंठ सुकेड़कर अपने उलझे बालों में हाथ फेरा और लिहाफ एक ही झटके से ना सिर्फ खुद पर से हटाया बल्कि फर्श बोस कर दिया। देन फाइन, मुझे समझाने और ताकीद करने की ये कोशिशें बेकार हैं। आप भी आजमा लें मुझे, लेकिन एक बात याद रखिए दादू, ये आजमाइश अब सबको बहुत महंगी पड़ेगी। आंखों से शोले उगलता बेमुरवत मूसा एक एक लफ्ज बिजली की तरह वार्निंग में लपेट कर कहता हर धर्मी से सर झटकते खुद को वॉशरूम में बंद कर चुका था, और जलाल साहब के चेहरे पर इस वक्त अंधेरे और दिल दहलाती हैरत के वाज़े आसार नमूदार हो चुके थे। इरमा की बच्ची उठ जाओ वरना अगली बार पानी का जग उंडेल दूंगी। हूर आपी ने क्या कहा है कि आज उनकी तरफ जाना है, उठ जा। हाले आज खुद ही बुआ के साथ नाश्ता बना रही थी, जबकि आज संडे के बाद सबको जगाने वाली माई फैजा को धक्के से उठाने का काम बेचारी अरूब को सौंपा गया था। हाशिर भी बाहर नाना जान के पास खेल में मगन था, और उसकी और फैसल की लाडियां सुनकर हाले भी मुस्कुराती दौड़ दौड़ कर हाशिर को प्यार देने आती, और वो बार बार हाले के आने पर इस कदर प्यारा हंसता कि सुबह की सारी तरह ताजगी निखर जाती। इरमा की आदत थी वो लिहाफ को हर साइड से अपने नीचे दबाकर सोती थी, और तभी तो इस वक्त उसे जगाने वाली अरूब खींचातानी करके हलकान हो गई थी। अरूब आपी बस 2 मिनट और। बिना मुंह निकाले ही इरमा की ऐसी सोई आवाज उभरी के गुमान हुआ केटू पहाड़ के नीचे दबी हाँक रही है। नो, उठ जा इरमा, कसम से लसूड़े की तरह मत बन जाया कर संडे को। अब मैंने तेरी ही जूती सुंघा देनी है तुझे। उठ फौरन, मुझे कमरा ठीक करना है। अरूब ने साथ साथ वार्डरोब से हाशिर के कपड़े निकालते हुए आखिरी वार्निंग दी, और इससे पहले कि अरूब जाते जाते वाकई उसकी चप्पल उठाती कनखियों से लिहाफ के बीच से देखती, इरमा करंट खाते उठ बैठी। इरमा के गर्दन तक लहराते बाल इस वक्त बिल्कुल वही शक्ल इख्तियार किए हुए थे जैसे अभी बम फूटा हो और उसका सर धमाके के दहाने पर था।
अरूब इस नमूने की हालत पर बतीसी फैलाए खुद को कमरे से निकल गई। अलबत्ता इरमा ने बंद आंखों से ही लहराकर सर बेड ग्राउंड से जा मारा। 14 तबक रोशन हुए और ज्यादा सारा रोना भी आया, मगर अब अपनी गलती पर रोने बैठना उसे भी अच्छा ऑप्शन ना लगा। तभी खिसक कर बैठती वहीं धप करके लिहाफ पर जा गिरी और एक बार फिर से खुद को कवर किए नींद को प्यारी हुई। जबकि बाहर अब नाना जान ने अपने लाडले और इकलौते नवासे को न सिर्फ नाश्ता करवा दिया बल्कि उसकी शर्ट भी हाशिर की तबाही करती फुर्तियों से खराब हो चुकी थी। बड़े बाबा, इसे दे, मैं चेंज करवाती हूँ, तब तक आप भी नाश्ता करें। ओ मेरा हाशिर, चलो गरम गरम पानी से नहाएंगे और फिर हैंडसम बन जाएंगे। अरूब ने फैसल से आहिस्तगी से हाशिर को लिया और वो जिस अंदाज से हाशिर को लाडियां करती ले गई, ये फैसल, हाले और बुआ तीनों को हंसी दे चुका था। ये रहा गर्मा गर्म नाश्ता नानो जान, ये बताएं चाय लेंगे साथ या शेक? नाश्ते को प्रोफेशनल अंदाज से पेश करती लाडली पर नाना जी जान से कुर्बान थे, मगर हाले का मीठा और इस कदर प्यारा होना उनकी हकीकी फरहत थी। अरे मेरा बच्चा, मैं चाय लूंगा, और क्या तुम सब घुस जाती हो किचन में? बुआ है ना, बना लेती नाश्ता। फैसल साहब नाश्ते के इतने सारे लवाजमात वो भी हाले के बनाए देखकर खासे मुतासिर कुन और फिक्र से गोया थे, और वो नानो जान के गले में बाजू बांधे उनके गाल पर प्यार देती जिंदगी से भरी मुस्कान दे चुकी थी। वैसे भी जिसके अब्बा और अम्मा आप दोनों अच्छा पकाते हो वो भी तो मास्टर होनी चाहिए थी, और बाकी की कसर अल्लाह भला करे मीकाइल के मैक किचन की बदौलत पूरी हुई थी, जिसने अरूब और हाले दोनों को अपने जैसा सुघड़ बना दिया था। संडे को अमूमन वो दोनों मीकाइल के साथ किचन होती थी, मगर आज सिर्फ अरूब जाने वाली थी क्योंकि हाले, हाशिर और इरमा आज जलाल विला जा रही थी। नानो जान, जो मजा आपको लाडली के हाथ के बने नाश्ते से मिलेगा वो बुआ जाने की बदौलत थोड़ी मिल सकता है। वो आपकी लाडली जो नहीं। आफत की परकाला इस शरीर अंदाज से हंसी कि फैसल के साथ साथ उमर रसीदा सी बुआ भी मुंह पर दुपट्टा रखे हंस दी। शरीर कहीं की, बहन जैसी तो है ना ये भी मेरी। अच्छा इरमा को बुलाओ, आकर नाश्ता करे। क्या अभी तक सोई है? फैसल साहब गुदगुदी देते तबस्सुम के संग फौरी अपनी जगह क्लियर की और अगली बात उन्होंने मिसिंग पीस की कमी महसूस किए कही, जिस पर हाले साथ ही आकर बैठते अपने लिए शेक गिलास में डालने लगी। जी नानू, गधे घोड़े ऊंट और बकरियां सब बेच दी आज इरमा हमाना फंदी ने। लिहाफ से मुंह निकालकर समात में पड़ती शरीर सी आवाज पर मोहतरमा हलक तक हाँक कर अपने अफंदी हाउस में होने की इत्तला बजरिया डंका बजाए दे चुकी थी। चूंकि उसके कमरे के सामने ही लाउंज और साथ डाइनिंग था, तभी इरमा ने अपना जिक्र सुनकर फौरन अपनी एंट्री दी। एम्पायर रेड टॉप के संग ब्लू जीन्स और व्हाइट मेडिकल कोट पहने, हाई हील्स के बावजूद उजलत के घोड़े पर सवार हुरिया तेज रफ्तारी से हॉस्पिटल की मेन राहदारी की सिमत बढ़ रही थी, बिल्कुल वैसे जिस तरह उस मसीहा की मसीहाई के लिए कोई शिद्दत जान से मुस्तरिब व बेचैन है। अपने केबन की सिमत बढ़ते कदम तेज करती वो अपने फोन पर आती अबहाम की कॉल को सख्त खफकी से काटती। जैसे ही अपने केबन में दाखिल हुई, सामने दरवाजे से लगकर खड़े खौफनाक से गनमैन्स को देखकर हुरिया ने फक होते रंग और फटी आंखों के संग अपनी चेयर पर नजरें जमाई, जहां मुकम्मल स्याह में लिपटा वो नापसंद इंसान हुरिया के लिए दिलो जान बिछाए मुंतजिर था। टांग पर टांग चढ़ाकर मुसलसल अपने शूज को जंबिश देता वो न जाने कौन सा राग अलाप रहा था, जब किसी के कदम देखकर जालिम से तबस्सुम में डूबे हुरिया का पारा हाई कर गया। कदमों से होती निगाहें बड़ी मखमूर और महवियत भरे अंदाज से ऊपर उठी और आग लगाते हुस्न वाली के इंतहाई गजब पर जाकर अश अश कर उठी। न जाने ये बंदा अंदर कैसे घुसा था, ये सोचकर हुरिया को अलग होल उठ रहे थे। आ गए ना तुम अपनी थर्ड क्लास हरकतों पर, निकलो यहाँ से अबहाम, वरना मैं तुम्हारा हाल बिगाड़ दूंगी। सस्ते लोफर तरीके छोड़कर अब तुम इन गुंडों के साथ मेरे हॉस्पिटल में, मेरे केबिन में आकर मुझे धमकाओगे। हुरिया इस वक्त ना किसी लिहाज के मूड में थी ना पोजीशन में। जहरखंद लहजे में जला देते अंदाज से हकारत में अबहाम और उसके दो मुस्टंडों को भी घसीट कर घुर्राई, और वो लुत्फ लेते ठहरे और मस्त से अंदाज से उठकर ऐन हूर के रूबरू खड़ा हुआ। अपने दोनों आदमियों को बाहर जाने का इशारा करता वो हुरिया की गजबनाक सुर्ख आंखों में झांका, जो हकीकत में इतनी बेरहम ना थी जितनी इस वक्त मसनूई बनाई गई थी। ना तुम्हें सस्ती जुबान समझ आती है ना सीधी, इसलिए टेढ़ी जुबान में समझाने चला आया हूँ। मेरे इतने प्यारे इजहार को बेदर्दी से रद्द कर देने पर तुम्हें बिला एतराज सजा सुनाई जा सकती है। हुरिया, कबूल कर लो मुझे और मैं भी सस्ते ढंग बदल लूंगा। बेतकल्लुफी और जिद्दीपन के संग वो हुरिया के मुश्तिल चेहरे के बरक्स बहुत रसानियत से जता रहा था। उसकी स्याह आंखें हुरिया को लगा दिल तो क्या रूह तक को जांचने के लिए गहराई तक गड़ी हैं। वो उसे अपनी आंखों के महबूब नजारे की तरह देखता हुआ इस तरह था कि कभी भी ध्यान भटक जाता।
حوریہ اس کی شکل تک سے بیزاریت سے منہ پھیر چکی تھی، اور حوریہ کا منہ پھیرنا ابہام کی جان لے جانے جیسا دل سوز منظر تھا۔ تمہیں قبول کروں، اس خوش فہمی کو اپنے دل سے نکال دو۔ فرسٹ آف آل میر ابہام قریشی، آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ ان میرج۔ اور دوسرا، تم جیسا لوفر اگر اس دنیا کا آخری مرد بھی رہ جائے تب بھی میرا جواب ہوگا نو۔ سینے پر بازو باندھ کر استہزائیہ سے مسکرا کر وہ تل ملا اٹھی۔ اس کی ایسی کڑوی باتیں بھی ابہام جیسے پاگل کو شہد جیسی لگی تھی۔ وہ حوریہ کے چہرے کے ہر نقش کو اس گہرائی سے دیکھ رہا تھا کہ حوریہ غصہ بھلائے بوکھلا سی گئی اور نگاہ چرائے اسے باہر نکلنے کا خاموش حکم دیا، مگر ابہام آج آر یا پار ہونے ہی آیا تھا۔ میرا دل تمہارے نام پر تسخیر ہو گیا ہے حوریہ، رہنے والا ہے۔ بوئی جان اور جاسیہ کل میرا انسانی طریقے سے رشتہ لائیں گی جسے تم قبول کرو گی، ورنہ۔ حکم کرتے انداز میں وہ بھی اب آنکھوں میں خفگی بھرے حوریہ پر روب جمانے کی کوشش میں تھا، مگر حوریہ اس کی بات بری طرح کاٹ گئی۔ ورنہ کیا کرو گے تم؟ بولو، حد بتاؤ اپنے پاگل پن کی، تاکہ میرا تمہارے لیے انکار مزید پکا ہو۔ حور جاننا چاہتی تھی کہ آخر یہ شخص کیوں بن بلائی مصیبت کی طرح نازل ہو کر حکم صادر کر رہا تھا۔ حوریہ کے تو تن من میں ایسی منمانی پر شرارے پھوٹنے لگے۔ ابہام نے اپنی شکن آلود پیشانی اور کڑے تیوروں کے سنگ ظالم نگاہ مرکوز کیے گھوری سے نوازا۔ ورنہ کے تجسس میں مت رہنا، بہت بھیانک ہے یہ۔ ہیو اے گڈ ڈے۔ اس آخری بات کو بنا کھولے پورے اسرار ہی قائم رکھتا وہ اپنی بات مکمل کرتا، مگر حوریہ کی بات نے اس کے چلتے قدم تھام دیے۔ تم جو مرضی کر لو ابہام، میں تم سے ہرگز کوئی رشتہ رکھنے پر راضی نہیں۔ دوبارہ یہاں نظر مت آنا، ورنہ مجھے بھی تم بہت بھیانک پاؤ گے۔ انگلی اٹھا کر تنبیہی انداز سے وارن کرتی حوریہ ابھی اس پاگل کو جانتی ہی نہ تھی، اور نہ ابھی وقت تھا کہ میر ابہام قریشی اسے سمجھا پاتا کہ وہ کیا ہے۔ کھسیانہ سے ہنس کر ایک نظر حور پر ڈالتا وہ بنا جواب دیے کمرے سے باہر نکل گیا۔ حوریہ نے اپنا بیگ پٹک کر کرسی پر مارا اور خود بھی وہیں بال جکڑے بیٹھی۔ چہرے پر انتشار، غصہ اور برہمی کے علاوہ بہت بے چینی بھی تھی، جس نے حوریہ کا موڈ تباہ و برباد کر دیا۔ موسم نہ صرف صبح تر و تازہ اور خنکی سے بھرا تھا، بلکہ دن تک ہلکی پھلکی کنمن نے شروع ہوتی سردی کو بڑھا سا دیا تھا۔ حاشر اور ارما تو یہاں بھی آ کر انجوائے کرتے تھے، مگر حالے بھلے یہاں سیکیور تھی، مگر ایک ان کہا سا انجان پن تھا جو اسے جلال ولا آتے ہی گھیر لیتا۔ لان میں ہوتی ہلکی پھلکی بارش کا منظر اندر تک آ رہا تھا۔ شانزے اور ہانیہ نے دن کے لیے کافی اہتمام کروا دیا تھا۔ ہیزل گرین آنکھوں والی نے آج رنگ بھی وہی پہنا تھا، اسے بھی شانزے کی جوانی کی طرح سکرٹس پہننا اچھا لگتا تھا۔ وائٹ شرٹ کے نیچے ہیزل گرین اور ڈارک گرین ڈیزائن والی سکرٹ پہنے، اپنے کھلے بال ہیئر بینڈ میں مقید کیے، گلے میں گرین سکارف لیے وہ بنا کسی مصنوعی حسن کے بھی بہت پرکشش تھی۔ ارما کے چہرے پر ابھی معصومیت اور شرارت زیادہ تھی، حالانکہ وہ بھی 15 کی تھی، مگر جو نزاکت اور ادا حالے کے جوان ہوتے حسن میں تھی اس کا کوئی ثانی نہ تھا۔ شانزے اور ہانیہ دونوں کے ساتھ اس نے کھانے کے ساتھ سیلڈ بنایا تھا، اور موسیٰ کو سڑنے کے لیے 3 باتونیوں کی کمپنی دی گئی تھی، جن میں وہ شرارتی اور معصوم جیالے کی جوڑی اور تیسرے کاگے جان کی ٹینک تھی، جو اس وقت موسیٰ کے تنے چہرے سے معلوم ہو رہا تھا خاصی ناگوار گزر رہی ہے۔ جلال اور فیصل صاحب حسب معمول اپنے کام کے لیے نکلے تھے۔ ریحان آفس تھا۔ بارش رکی تو ارما حاشر کی ضد پر اسے باہر لان میں لے گئی، جبکہ شانزے نے حذیفہ کو دونوں کا خیال رکھنے پیچھے ہی بھیج دیا۔ پتہ نہیں صبح سے کچھ بجھا سا ہے، اللہ جانے کیا ہے اس لڑکے کو، تم اور میکائل ہی سمجھایا کرو اسے، کیوں سڑا رہتا ہے۔ کچن کیبن پر رکھے برتن الگ کرتی شانزے اپنی سمت متوجہ حالے سے مخاطب تھی، جو یہ نہ سمجھ پائی کہ اب کیا جواب دے۔ شانے آنی، آپ بے فکر رہیں، ان کا مزاج ایسا ہے، نہ پریشان ہوا کریں، وقت کے ساتھ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ شانزے کی افسردگی ہٹانے کو حالے نے ہی باہوں میں بھرے شانزے کو لاڈ سے مطمئن کیا۔ شانزے بھی مسکرا کر حالے کی گال سہلاتے ہوئے مطمئن اور پر امید ہونے کے باوجود کچھ اداس لگی۔ موسیٰ کے مطالبے کا علم جلال صاحب کے ساتھ اسے بھی تھا، مگر وہ یہ بات ابھی بس دل میں سوچ ہی سکتی تھی۔ بس یہی وہ امید ہے جس پر ٹکے ہیں ہم، تم جاؤ اسے کہو آ جائے کھانے کے لیے، میں بھی بچوں کو بلاتی ہوں۔ شانزے نا امید نہ تھی، مگر حالے کی سمت دیکھ کر وہ اپنی نہ چاہ کر بھی ان کہی آس چھپا نہ سکی، اور یہ بات حالے نے بھی شانزے کے بات بدلنے پر بھانپی۔ موسیٰ کو بلانے جانا تھا تو کٹھن، مگر اب وہ اتنی ڈرپوک نہ تھی کہ ہٹلر سے ڈر جاتی۔ وہ جو کافی دیر سے لاؤنج میں تھا ابھی ہی کمرے میں آیا تھا اور گلاس ڈور کے پاس کھڑا باہر تینوں کو کھیلتا دیکھ رہا تھا۔ جب دروازہ ناک کرتی حالے نے اس کی توجہ اپنی سمت مبذول کی۔
مثبت اشارہ ملتے ہی وہ آہستگی سے چلتی گلاس ونڈو کے دوسرے کنارے سے آ کر لگتے ہی موسیٰ کو دیکھنے لگی، جو باہر دیکھ کر نہ جانے بور ہو رہا تھا یا لطف اندوز۔ ایسا ہی تھا وہ مشکل اور گمبھیر۔ تم جو پاس آتی ہو تو ہر ترتیب الٹ جاتی ہے، دھند جیسے کہیں چھٹ جاتی ہے، نرم پوروں سے کوئی ہولے سے دل کی دیوار گرا دیتا ہے، ایک کھڑکی کہیں کھل جاتی ہے، آنکھ ایک جلوہ صد رنگ سے بھر جاتی ہے، کوئی آواز بلاتی ہے مجھے۔ تم جو آتی ہو تو اس حبس دکھن کے دل سے رنج آئندہ و رفتہ کی تھکاوٹ سے نکل لیتا ہے۔ تم سے ملتا ہے یہ آوارہ تو دنیا سے بھی مل لیتا ہے۔ اپنے دل کی بات ہونٹوں پر لانے سے منکر تھا وہ۔ کہتے ہیں دل جو بولتا ہے وہ رب کی رضا ہوتی ہے، مگر وہ دل میں بھی دماغ پالنے والا ایک گھمنڈی اور خود بین شخص تھا۔ طبیعت کیسی ہے اب آپ کی موسیٰ؟ ناشتہ اور میڈیسن؟ حالہ نے تو مروتاً پوچھ لیا، مگر خود پر اپنی سمت تیز ہوتی نگاہیں دیکھتی ہوئی وہ خاموش ہو گئی۔ موسیٰ کی گہری سیاہ زنبیل جیسی آنکھیں حالے کو بہت متذبذب کرتی تھی۔ منہ سی کر کتنے ہی لمحے حالے کو سختی سے دیکھتا وہ وہاں کھڑا رہنا محال جاننے لگی۔ آئی ایم فائن دیکھنے سے فرصت ملی تو یاد آیا کہ جواب دینا ہے۔ نگاہیں پھیر کر جواب دینے پر حالے نے خفگی سے اس کی خوامخواہ کی خفا شکل دیکھی۔ ناراض ہے یا غصہ؟ ایسے گھور رہے ہیں جیسے… حالے پورے اعتماد ہوتی منہ بسور کر اس کی شان میں بس گستاخی کر ہی دیتی اگر پھر سے وہ سرد نظر حالے پر نہ پڑتی۔ پرانے مندروں میں یوں لگتا زنگ آلود گھنٹیاں ہولناک سی سنسنی پہنچاتی ہوئی بج اٹھی ہوں۔ وجود شل اور دماغ کسی سامراجی قوت کے دست میں بھینچ دیے جاتے۔ کچھ تو تھا کہ دانستہ گریز رائج تھا، جیسے مقابل بلا کا تجسس رکھتا تھا، نگاہ تو اچٹتی سی تھی جیسے دشمن گھورتے ہیں۔ اپنی سبز آنکھیں مزید بڑی کیے اس نے واضح جتایا، موسیٰ کا غرور تو سمیٹا نہ جا رہا تھا جسے اسے تفاخر سے جینے پر کوئی آس کر دینے کا اہتمام کیا جانا تھا۔ ناراضگی اور غصہ؟ میرا تم سے ایسا کوئی رشتہ نہیں حالے۔ ہاں دشمنی ہو سکتی ہے، میرے دشمن کو اپنا خیر خواہ جو بنائے پھرتی ہو۔ زبان کو نیم میں ڈبو کر نازل کرتے یہ کھولتے لفظ کہتا موسیٰ حالے کو اب کی بار واقعی اداس کر چکا تھا۔ لفظ تو لفظ ہوتے ہیں، ان کو میٹھا اور کڑوا کرنا تو ہمارے بس میں ہے۔ آپ بنا دیکھے بات کر لیا کریں، مہربانی ہوگی، اور ہر وقت زہریلا بولنے سے ثواب نہیں ملتا۔ میکی کے لیے آپ کی ہر درجہ بیزاریت اور ناپسندیدگی سے عاجز آ چکی ہوں۔ وہ ہم دونوں کا دوست ہے، یہ بات مت بھولا کریں۔ بس بہت ہو چکی تھی برداشت، حالے نے دل ملا کر بنا موسیٰ کی جسم و جان کو منجمد کرتی آنکھوں سے دبے آنکھوں سے آنکھیں ملا کر سخت لہجے میں بتایا، میرا وہ دوست نہ وہ ہے نہ تم۔ موسیٰ بے رحم ہوا، ایک پل کو تو حالے بھی چونکی، حیرت سے پھیلتی آنکھیں افسردگی کا جہاں لیے موسیٰ پر سایہ فگن تھی۔ اکڑو انسان ہیں آپ، دشمن سمجھیں آپ ہم دونوں کو یا دوست؟ ہم آپ کا بھلا کرتے اور سوچتے رہیں گے۔ اب آ جائیں، کھانے کے لیے بلانے آئی تھی۔ حالے کے اندر مزید سڑی باتیں سننے کی ہمت نہ تھی، تبھی وہ بات کو ختم کرتی موہوم سی برہمی جتاتی کہہ کر دروازے کی سمت لپکی۔ حالے! موسیٰ کی تھی صدا اس کے نہ چاہتے ہوئے بھی قدم روک چکی تھی، جبڑے بھینچے وہ رک تو گئی مگر مڑی نہیں۔ میرا سوچنے اور بھلا کرنے کی اجازت بس تمہیں ہے، اسے نہیں۔ میری یہ بات اگر تم بھول گئی تو مجھے یاد دلانی بہت اچھے سے آتی ہے۔ وہ جو سمجھی تھی اس اکڑو سے اب نرمی پائے گی، مگر اس کی ایک اور منمانی پر حالے آنکھیں نکالے مڑ کر موسیٰ کے رئیسانہ تیور ملاحظہ کیے مڑی، جو اپنے آپ کو نہ جانے کون سی توپ سمجھ رہا تھا۔ آپ کا کچھ نہیں ہو سکتا، سخت مایوس سی جتا کر باہر نکل گئی، اور وہ گردن اکڑا کر نخوت پن سے اپنی ظالم آنکھیں حالے کے گم ہوتے ہیولے پر گاڑے رہ گیا۔ تازہ پھول لگاتی مکمل پنک اینڈ وائٹ میں تر و تازہ سے حسن کے سنگ مہکتی اروپ یہاں آ کر سب سے زیادہ اچھا محسوس کرتی تھی۔ وجہ تو میکائل تھا، وہ اسے دیکھ کر اللہ سے دعا کرتی کہ وہ اس کے نصیب میں اس بندے کو لکھ دے۔ وہ محبت کے کچے رنگوں میں پختہ دل ملا کر گوندھ چکی تھی، اسے لگتا تھا یہ دنیا ایک کھنڈر بن جائے اگر اس کی آنکھوں سے یہ محبوب شخص اوجھل ہو جائے تو۔ آج بھی حسب معمول لیڈی ونگ اپنے گارڈن سے ہی میک کچن کے لیے موسمی پھول لائی تھی۔ ٹیولپ اور ڈیزی تو خود میکائل کو بہت پسند تھے، وازز کی دل فریب زینت تھے۔ میک کچن کی راہداری بھی موسمی پھولوں کے چھوٹے گلدانوں سے سجائی گئی تھی۔ دن میں پھول مدھر ماحول رچاتے تو شام ہوتے ہی جل ترنگ رنگ برنگے کمکمے ہارسو مسحور کن ماحول بنا لیتے۔ دن کو چونکہ میکائل نے اپنے کچن کے لیے کچھ بیکنگ سامان لینے جانا تھا، لہٰذا دن کا سارا کام نور اور عروب پر تھا۔
संडे की वजह से किचन में कस्टमर्स का रश भी ज्यादा था और जब भी मैकी कोई न्यू डिश बनाता तो ज्यादा उसी की फरमाइश की जाती थी। नूर आनी, आप अब थक गई हैं, घर जाएं और रेस्ट करें। मैं रात तक हूँ मीकाइल के साथ, हम सारा काम फिनिश करके आएंगे। एप्रन गले से उतार कर रखती, ताज़ा पैक किए हुए 2 केक आइसिंग से सजाकर ऑर्डर के लिए तैयार करती अरूब मुसलसल काम में मगर नूर से फिक्र के साथ बोली। नूर ने मुस्कुराहट देते हुए अरूब की लगन और दिलबस्तगी देखकर रश्क महसूस किया। न जाने क्या बात थी कि अरूब को देखकर उसे भी मीकाइल ही याद आता। अरे मेरी गुड़िया, मैंने कहाँ काम किया है, सब तो तुमने संभाल लिया है। आज संडे को तुम्हें पता है एक्स्ट्रा काम ऑर्डर की वजह से बढ़ जाता है, बाकी तो सब नॉर्मल ही था। बस ये आखिरी स्टेप है, इसके बाद मैं निकलूंगी क्योंकि अकबर ने आज स्पेशल खीर की फरमाइश की थी। माँ बदौलत को वो बनानी है जाकर। नूर ने मुसलसल बैटर मिक्स करते हुए कप्स में डालते साथ साथ खुशगवार सी मुस्कुराहट से मियाँ जान की फरमाइश का भी बताया। अरूब भी हंसती हुई दोनों के किचन के नेम वाले बॉक्सेस में रखती हुई सेल किए मुस्कुराकर आहट पर मुड़ी जहां हैंडसम से मैकी साजो सामान के साथ हाजिर थे। अरूब ने फौरन से पहले मीकाइल से चंद बैग्स लिए और मीकाइल भी उसकी मदद पर मुस्कुराता मम्मा को हक करता दोनों पैक केक लिए बाहर आया जहां हेल्पर खड़ा मुंतजिर था। दोनों केक इसी गली के 2 घरों के थे और उन्हें वही हेल्पर पहुंचाता था। ध्यान से लेकर जाइएगा रशीद भाई, और अब आप भी छुट्टी करिए, सुबह का खासा तप चुके होंगे आप। अरूब भी बाहर आई तो मुस्कुराकर रशीद भाई का कंधा थपकाकर हिदायत करते मीकाइल की मुस्कुराहट देखकर वहीं थम सी गई। ये मुस्कुराहट वो थी कि कई मन हीरे और जवाहरात गिरवी रखकर ली जाए तब भी उसका तकद्दुस हावी रहे। वो संभाल लेने वाली नायाब मुस्कुराहट जो बीमारों की शिफा और दीवानों की जजा कहलाई जा सकती थी। अरूब को आता देखकर वो भी थोड़ी बतीसी अंदर की मोदिब हुआ जो उसके पास आकर खड़ी चमकदार रश्क से मुनव्वर आंखें लिए देख रही थी। थैंक यू अरूब, आज तो मेरा काम भी तुम्हें करना पड़ा और हाले का भी। यकीनन तुम भी थक गई हो। आओ अपने हाथ की मजेदार कॉफी पिलाता हूँ तुम्हें। लबो लहजे में अलग ही नरमी भरे वो जब इस तरह अरूब से बात करता था तो वो पगली कुछ कहने के काबिल न रहती। वक्त थम जाता और हर सिमत साए साए होने लगती। वो बस मीकाइल के गुलाबी माइल होंठों की हरकत और आंखों की गहराई देखती रह जाती। आवाजें तो कहीं दब जाती। जहां 5 मिनट में वो अरूब को बिठाकर गया था वहीं लौटा और तब तक रशीद भाई भी आ चुके थे। नूर आखिरी कपकेक्स को ओवन में रखकर मीकाइल को देखने का कहती दोनों को प्यार देती रशीद के साथ ही निकल गई और खुद मीकाइल कॉफी के 2 मग लेता फूलों से सजी टेबल के पास किसी खुशकुन सी सोच में मुब्तला अरूब तक पहुंचा। अरूब को लगा उसका दिल बुरी तरह बेहंगम हुआ है। चेहरे पर फैलती लाली इस बात की तर्जुमान थी कि वो अपने महबूब के रूबरू बैठने का शर्फ पा चुकी है। सारी बात हुरिया ने न सिर्फ जासिया को बताई बल्कि फाहिद भी तमाम सूरत हाल से वाकिफ हो चुका था। दोनों को हॉस्पिटल बुलवा कर ही सारा मामला बरहमी और कहर आलूद निगाहों के संग गोश गुजार किया गया था। हॉस्पिटल के कैफेटेरिया में सख्त बरहम बैठी हूर पर वो दोनों ही खौफजदा और परेशान से होकर निगाहें टिकाए हुए थे। हूर का गुस्सा जायज था। वो बिलाशुबा नरम दिल वाली एक मसीहा थी मगर अभाम की छिछोरी हरकतों को वो इस वक्त माफ करने की पोजीशन में ना थी। मगर वो लाइलम थी अभी इस मोहब्बत और दीवानगी से जो अल्लाह ने उसके नाम की मोहर लगाकर एक बेजोक उजड़े दिल में डाल दी थी, जिसका इदराक हुरिया को हालात नहीं बल्कि वक्त करवाने वाला था। वो दिक्कतों से अपने मुंतशिर ज़हन और दिल को संभाल पाई थी, वरना अभाम की इस बेजा नाकाबिले बर्दाश्त हरकत पर उसे दर्दनाक सजा सुनाती। और महबूब तो अजल से हाकिम होता और बेचारा आशिक सवक्ता दिल रखने के बावजूद पल पल जख्मी जिगर लिए मजीद टीसों और जख्मों का मुंतजिर रहता है। इस वक्त मालूम तो यही हो रहा था कि जासी और फाहिद भी हुरिया के अताब में बराबरी से लपेटे जाने वाले थे। आई एम सॉरी हो रापी, लेकिन लाला मेरी और बूढ़ी जान की कोई बात सुनने को तैयार नहीं। बूढ़ी जान ने तो शायद रात के खाने पर कॉल भी करनी है हानिया आंटी को। जासिया ने ही मामले की नजाकत भांपकर सहमे हुए बात करके खामोशी तोड़ी, मगर हुरिया की खून आशाम निगाहें जासिया के बाद फाहिद पर भी गई थी जो बेचारा मासूम मुंह बनाए मजलूमियत वाला पोज दे रहा था। इस बात पर डॉक्टर साहबा का मजीद खून तपा और चेहरे पर सुर्खी छलकने लगी। भले वो कॉल करें या खुद आए, मैं तुम्हारे उस पागल भाई से हरगिज शादी नहीं करूंगी। मैं कल इनकार करूंगी, लिहाजा मेरी तरफ से आंटी से पेश की माजरत है। फाहिद तुम बताओ, ये तरीका है किसी शरीफ इंसान का? और तुम दोनों अगर अभाम की हिमायत में इस वक्त बोले तो सारा गुस्सा तुम दो पर ही उतरेगा। हुरिया ने हतमी फैसला पूरी सख्ती से सुना दिया था। वो अटल था जिसका अंदाजा हुरिया के गुस्सीले तासुरात से दोनों लगा सकते थे। हुरिया के दबंग उड़ाते से सवाल ने फाहिद और जासिया दोनों का चेहरा मजीद अफसुर्दा कर दिया।
آپ ہی ویسے غصے کو ایک طرف کر کے سوچیں تو صحیح، بندہ تھوڑا عاشقانہ ہے، کسی سے محبت کرنا جرم تھوڑی ہے۔ مانتا ہوں ان کا یہ طریقہ تھوڑا پر فاہد کی بولتی خود ہی رکی کیونکہ آپی جان اسے شدید قہرناک نگاہوں سے گھور رہی تھی۔ جاسیہ تو باقاعدہ روحانسی لگ رہی تھی۔ کہہ دیا ہے نا کہ نہیں، اور میں نے کسی کی عاشقی تکمیل کرنے کا ٹھیکہ نہیں اٹھا رکھا۔ جاسیہ تمہارا بھائی ایسا ہوگا مجھے بالکل امید نہ تھی۔ تم دونوں اب جاؤ، میری لیٹ نائٹ ڈیوٹی ہے اور میرا بس چلا تو کل بھی گھر قدم نہیں رکھوں گی۔ حوریہ کو غصہ آتا تو کم تھا، مگر اب حام کی پہلے سے چھچوری حرکتوں پر اسے تپ تھی جو آج کی حرکت سے آگ پکڑ چکی تھی۔ حوریہ اپنا کھرا جواب اور شکروں کی لائن سناتی اٹھ کر سخت غصیلے انداز میں ہاسپٹل کی سمت روانہ ہو گئی۔ فاہد نے پریشانی سے اپنا ماتھا سہلایا اور ساتھ بیٹھی ہر درجہ رنجیدہ جاسیہ کو دیکھا تو مزید تشویش زدہ ہوا۔ وہ نیلی سمندر سی آنکھیں طغیانی کے بوجھ تلے آ کر فاہد کو بھی پریشان کر رہی تھی۔ دل پر ہاتھ پڑتا تھا، اور دل پر جانتے ہیں نا کب پکڑ ہوتی ہے، جب وہ مقابل ٹھہر کر گرتے آنسو ہمارے دل پر گر کر زخم دے۔ فاہد ابھی بھی اس معاملے کو اتنا نہیں سمجھ سکتا تھا جتنا جاسیہ جان سکتی تھی۔ لالا کی کل والی ہولناک کہی بات اس کا دل روک رہی تھی، اور ستم یہ تھا کہ وہ اپنے خدشات کہہ بھی نہ پائی۔ تم پریشان مت ہو، میں کرتا ہوں گھر جا کر بات، دیکھتے ہیں کل کیا ہوتا ہے، چلو میں تمہیں ڈراپ کر دوں گا۔ فاہد نے جاسیہ کا بجھا چہرہ دیکھ کر اپنی سمت سے اس کے نازک مرمری بے جان انداز سے ٹیبل پر دھرے ہاتھ پر دباؤ ڈالے بھرپور تسلی دی، مگر جاسیہ ساتھ چلنے پر آمادگی دکھاتی ہوئی بھی صاف صاف پریشان لگ رہی تھی۔ اس کا دل بہت خوفزدہ اور ہراساں تھا، نہ جانے کیا ہونے والا تھا۔ بہت اچھی ہے کافی، تو آپ نے سب چیزیں لے لی آج؟ کچھ رہ تو نہیں گیا؟ عین آنکھوں میں دیکھ کر تعریفی انداز سے بات شروع کرتی اروب ساتھ نرمی سے استفسار کر رہی تھی۔ وہ حالے اور میکائل دونوں کی دوست تھی، مگر اس کے جذبات کسی سیپ میں دھرے موتی کی مانند ابھی بھی مخفی اور چھپے ہوئے تھے، مگر وہ بہت گہری آنکھیں رکھتا تھا۔ بعض اوقات کچھ باتیں تب تک ایمان لانے کی اہل نہیں ہوتی جب تک ہونٹ کی نرمی اور لہجے کی مخملی لے کی تال پر کہہ نہ دی جائیں۔ میکائل نے سر کو اس بات میں جنبش دیے سر ہلائے، نرمی سے جواب دیا اور تعریف پر مبہم سا مسکرایا۔ وہی جان لیوا عزیز تبسم جس پر مقابل کا دل تھم کر رہ جاتا۔ اوپر سے وہ سادہ ہو کر بھی بہت پیارا تھا، اور خوش قسمتی پتہ کیا تھی کہ اسے خود پر غرور نہیں تھا۔ کتنی عجیب بات ہے، غرور جہاں بھی دیکھا ہے بیچا ہی دیکھا ہے۔ اب ویک تک سب کام چل جائے گا۔ موسیٰ کی کوئی خیر خبر؟ حالے وہی ہے نا؟ ارد گرد نظریں دوڑا کر گرد و نواح کے دل آویز ماحول کا سرسری جائزہ لیتا میکائل آخری بات پر استفہامیہ ہوئے دانستہ محتاط ہوا۔ جی حالے ارما اور حاشر وہی ہیں، صبح ہوراپی نے کہا تھا وہ سب آئیں۔ ہوپ سو ان کی طبیعت بہتر ہو چکی ہو، کل آپ کی وجہ سے وہ کسی بڑے نقصان سے بچ گئے۔ کتنے اچھے ہیں آپ میکائل، مگر وہ اس بات کا اعتراف کرنے کو تیار نہیں۔ بات کرتے کرتے اروب اداس سی ہو گئی، اور یہ فطری تھا کہ کچھ رنج کی لہریں سنجیدہ سے میکائل کے چہرے پر بھی درج تھیں۔ وہ کہتا نہیں تھا پر موسیٰ کی رقابت سے واقف تھا، اسے معلوم تھا وہ اسے اسی لیے دشمن سمجھتا ہے کیونکہ حالے اس سے اٹیچ ہے، اور یہ آج کی بات نہ تھی۔ اس کی نیکی سے ناپسندیدگی بچپن سے تھی، الگ ہی رقابت، مگر سرفراز سا وہ شخص جانتا ہی نہیں تھا کہ وہ اپنی بے جا ناانصافیوں سے بہت کچھ کھو بیٹھے گا۔ وقت لگتا ہے اعترافات میں، یہ اتنی آسان شے نہیں۔ شاید اس کے مزاج کا حصہ ہے یہ، کوئی سب کے لیے جینا پسند کرتا ہے اور کوئی صرف کسی ایک کے لیے۔ میکائل کی باتیں بہت گہری اور کارآمد ہوتی تھی، مگر نہ جانے کیوں اس کی پہلی بات پر اروب غائب دماغی سے اسے نہ سمجھنے والے انداز میں دیکھ رہی تھی، اور وہ تو شاید زندگی کے اسی سٹیج پر گہرے فلسفے سمجھنے لگا تھا۔ آپ یقیناً سب کے لیے جینے والے ہیں، ہے نا؟ اروب نے آنکھیں جھکا کر بے خیالی میں ڈوبے سوال کیا۔ میکائل کی مسکراہٹ نہ جانے کہاں سے بھٹک کر اس کے چہرے پر کھلی۔ اروب کا دل چاہا اسے کہے کہ مسکراہٹ کو خود سے الگ نہ کیا کرے، یہ اسے زندگی دینے لگتی ہے۔ اپنی سمت اروب کی محویت سی صورت مخملی نگاہیں بھانپ کر وہ اچھا محسوس کرتا، اسے ناشکری سے گریز تھا۔ وہ دوستوں کے وجود پر اللہ کا شکر ادا کرتا تھا۔ ہاں بالکل، زندگی تو یہی ہے۔ وہ محبت کا قائل تھا، مگر ابھی اروب کی سمت سے جذبات کے سمندر سے بہت ناواقف تھا۔ وہ گہرا مسکرا کر اروب کی آنکھوں میں دیکھتا تو اروب خود پر اختیار کھونے لگتی۔ اسے لگتا اگر وہ مزید اسے دیکھے گی تو اس کے بے ایمان جذبات اس کا راز کھول ڈالیں گے۔ نگاہیں چرا لینا بڑی سہولت تھی، کسی ایک کے لیے کبھی نہیں جئیں گے۔ اروب کا بنا سوچے ہونکوں کی مانند پوچھے اس سوال نے نہ صرف میکائل کو خوشگوار سی حیرت میں مبتلا کیا، بلکہ وہ باولی خود بھی بوکھلا کر نظر چراتی ہوئی مقابل کی ہنسی مزید بڑھا گئی۔ کیا پوچھنا چاہتی ہو؟ ہائے اس نرم گداز انداز سے وہ اس کی
جھکی صورت کے باوجود آنکھوں کی سمت جھکتا شرارت دباتا پوچھ رہا تھا کہ اروپ کو لگا بس اب وہ کہیں بھاگ جائے۔ دل دھک دھک تو میکائل کے سامنے آتے ہی کرنے لگتا تھا، مگر ابھی تو لگ رہا تھا پسلیاں توڑ کر باہر آ گرے گا۔ وہ میں اپنے چہرے پر کئی رنگ چھپاتی اروپ بچ نکلنے کا راستہ ڈھونڈتی منمنائی، مگر میکائل ہنوز متبسم انداز سے اس کی گھبرائی حرکت پر گہری نگاہ کیے لطف لے رہا تھا۔ ویسے میں نے ایک بات بہت بار نوٹ کی ہے، سب کا دماغ چاٹنے والی اروپ مجھ سے تو زیادہ کھل کر بولتی ہی نہیں، یا ایسے میں ڈراؤنا تو بالکل نہیں ہوں۔ ہاں، اتنا حسین اور جمیل بھی نہیں کہ سامنے والی کی سٹی گم ہو جائے۔ ایک تو پہلے ہی وہ اپنے منہ سے پھسلتی بات پر پشیمان تھی، اور اوپر سے میکائل کا دل کے تار چھیڑتا انداز اس کے دل کو مٹھی میں لے رہا تھا۔ وہ بھی مسحور کن آنکھیں پھیلائے جواب کا منتظر تھا، جو یقیناً اس وقت ملنا بڑا مشکل تھا۔ چلو سوچ لو، کچھ دن بعد جواب دے دینا۔ چلو کام کر لیتے ہیں، بقیہ پھر میں تمہیں ڈراپ کر دوں گا گھر۔ میکائل نے خود ہی مقابل کی پریشانی جان کر معاملہ رفع کیے اٹھ کر نہ صرف خود اندر کی راہ لی، بلکہ اس کے جاتے ہی اروپ نے بھی خود اپنی بدحواس حالت پر منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنسی دبائی اور پیچھے ہی اندر کی جانب لپکی۔ رات اپنی خاموش اور پر اسرار سی حاکمیت اوڑھے ہوئے ابر آلود بادلوں کے بیچ کبھی کبھار آ نکل کر چمکتے چاند سے پل بھر کو چمک جاتی۔ سگریٹ کے رقص کرتے دھوئیں کے بیچ اس کی سانس کا زیر و بم الجھا تھا۔ وہ بہت بڑا کھیل کھیلنے کا سوچ تو بیٹھا تھا، مگر نہ جانے کیوں حور کے انکار کا سوچنا ہی اس کی زندگی اس کی نبضوں سے اچک رہا تھا۔ کتنی بری شے ہے نا کسی انسان کا جنون، عقل پر پردے ڈال دیتی ہے یہ عاشقی۔ سمجھدار انسان کا بھلا کیا کام اس سے؟ یہاں تو صرف دل کی چلتی ہے، دل آباد تو روح آباد ہوتی ہے۔ وہ ایسا جان بوجھ کر نہیں تھا، وہ ایک کربناک ماضی رکھتا تھا جو خلش، گمنامی، درد، تنہائی اور بھیانک سیاہ راتوں سے مزین تھا۔ ایک انسان پہلے سے نیم جان، اوپر سے عشق کا وار، عقل نہیں کر پاتی کچھ، ہر سمت وہی چاہیے ہوتا ہے، بالکل مریض لا علاج کو کسی آخری من پسند نظارے کی مانند، جیل کی سلاخوں میں قید پھانسی کے مجرم کی آخری خواہش کی طرح، ڈوبتے شخص کو تنکے کے سہارے کے جیسے۔ کندھے پر نرم سی تسلی کا لمس ملتے ہی ابہام کے ہونٹ مسکرائے، گو مسکراہٹ میں یاسیت بھی تھی۔ دل درد میں ہو تو کون ناہنجار سچا ہنس پاتا ہے۔ کال کروں کیا؟ اور اگر ہور گھر والوں کے پریشر کے باوجود بھی نہ مانی؟ جاسیہ کی بات سنی ہے نا کہ وہ بالکل راضی نہیں، پھر آگے کیا ہوگا؟ ابہام اپنے شفیق سے ہاتھ کا دباؤ بڑھائے سونم شال اوڑھے موسم کی سختی سے خود کو بچاتے ہوئے اس سے استفسار کر رہی تھی۔ آگے خونخوار کھیل ہوگا جو بہت بھیانک ہوگا۔ آپ اپنا کام تو کریں بوئی جان، یہ تو انسانی طریقہ ہے نا اسے مانگنے کا، آخر کیوں کرے گی وہ انکار؟ ابہام نے رخ موڑے جس درد سے پوچھا وہ سونم کا نہ چاہتے ہوئے بھی غمگین کر گیا۔ اللہ تمہاری مراد پوری کرے، یہ یاد رکھنا کہ تمہیں کچھ ہوا تو تمہاری بوئی جان جی نہیں سکیں گی۔ تعصب بھر کر اپنی ہتھیلی سے ابہام کی سیاہی اوڑھتے گال سہلاتے وہ گزارش کر رہی تھی، ایک ایسی گزارش جس میں لہجے کی نمی نے کوہرام مچا رکھا تھا۔ وہ بے دلی سے خالی آنکھوں کے سنگ سر ہلا چکا تھا اور سونم کال کرنے کے لیے متحرک سے اپنے کمرے کی سمت بڑھ گئی۔ ابہام نے واپس مڑ کر تحد نگاہ پھیلے اندھیرے کو دیکھا، اسے محسوس ہوا اس کی ذات بالکل ایسی ہی ہے۔ تمہارے بنا میری زندگی اس دہشت ناک اندھیرے سے بھی سیاہ ہے ہور، مجھے محبت کے صحیح ڈھنگ اور طریقے نہیں آتے، مگر مجھے تم پر مرنا ضرور آتا ہے، اور وقت پڑا تو قسم سے بنا سوچے مر جاؤں گا۔ گہری سینے پر جمی سانس خارج کرتا ہوا وہ فیصلے کے لیے شدت سے منتظر اور مضطرب تھا۔ جان ہتھیلی پر رکھ کر عشق کا دریا جو آگ تھا وہ عبور کرنے کا فیصلہ کیے بیٹھا تھا۔ جی سونم آپا، آپ سو بار آئی موسٹ ویلکم۔ جی ہمیں انتظار رہے گا، ہانیہ نے خوشگوار سے انداز سے کہہ کر فون رکھا تو سب منتظر سے اسی کی سمت معاملہ جاننے کو بے قرار تھے۔ ابھی سب نے ڈنر کیا تھا اور رات کی چائے چل رہی تھی۔ بڑی اور انوکھی بات تھی کہ موسیٰ بھی اس وقت اپنے حجرے سے نکل کر حذیفہ کے ساتھ اس کے ٹیب پر بڑا سنجیدہ منہ بنائے کچھ دیکھنے میں مصروف تھا۔ جلال صاحب اور ریحان سامنے صوفوں پر براجمان تھے، جبکہ شانزیں بھی سب کو چائے دیتی خود بھی آ کر ساتھ بیٹھی اور ہانیہ کی سمت دیکھا جو بہت مسکراتی ہوئی وہیں آ کر بیٹھی۔ فاہد جو ابھی تھانے سے آیا تھا سب کو ساتھ بیٹھا دیکھ کر بازو فولڈ کرتا وہیں چلا آیا۔ جاسیہ کو اس نے شام میں ہی گھر چھوڑ دیا تھا۔ سونم آپا آنا چاہتی ہیں اپنی ہور کے لیے ابہام کا رشتہ لے کر، پلیز ریحان اور بابا آپ ہور کو کہہ دیں خدا کا واسطہ ہے رشتے سے منع نہ کرے۔ ہانیہ کی خوشی ابھی ختم ہونے والی تھی کیونکہ فاہد کو یہ خطرناک انکشاف کرنے کا ٹاسک ملا تھا۔
जलाल और रेहान भी खुशगवार से तबस्सुम में मुब्तला थे क्योंकि सोनम और जासिया का मिजाज दोनों को मालूम था और यह भी पता था कि उनका बेटा भी 2 माह पहले ही काफी अरसे बाद पाकिस्तान लौटा है। हाँ, अभी तक वो सब इस पुरअसरार बंदे से मिले नहीं थे, यह अलग बात थी। हूर आपी ऑलरेडी मना कर चुकी हैं। दरअसल बात यह है, फाहिद ने मोहताज सा हुए सबकी तवज्जो अपनी सिमत मबजूल किए, सबके बीच संजीदा चेहरे के संग आकर बैठते हुए ना सिर्फ सारी बात बताई बल्कि आज का सारा किस्सा भी गोश गुजार किया। मूसा और हुज़ैफा तो फाहिद के इंकशाफ से पहले ही उठकर लाउंज की दूसरी तरफ चले गए थे। मूसा को करंट लगता था, वैसे भी सबके साथ बैठकर सबके चेहरों पर फैली तशवीश और परेशानी दीदनी थी। हानिया, शानज़े, रेहान और जलाल चारों वर्ता हैरत में डूबे चुप होकर रह गए थे। हूर की जगह कोई भी होता वो यही फैसला करता। भाई बंदे की तरह प्रपोज भी तो किया जा सकता था। गलती अबहाम की है सरासर। रेहान तो साफ साफ अबहाम की हरकत पर बरहम हुआ और जलाल साहब के संजीदा और किसी सोच के ज़ेरे असर तासुर से उनके ख्यालात जानना अभी कठिन था। लेकिन रेहान कितनी अच्छी फैमिली है। माना थोड़ा ओवर हो गया, मगर यूं मुंह पर इनकार करना कितनी बुरी बात होगी। हानिया को तो इस वक्त सिर्फ हूर की शादी की फिक्र थी क्योंकि इस टॉपिक पर वो बात करना पसंद ही नहीं करती थी और ना उसे कोई छेड़ता था इस मामले में। बिल्कुल हूर को समझाना हमारा फर्ज है, लेकिन अबहाम मियाँ ने भी कोई काबिल तारीफ हरकत नहीं कर रखी जो उसे ठीक गर्दाना जाए। हूर आए तो करते हैं बात। जलाल साहब का वोट तो अबहाम के खिलाफ ही था, तभी तो वो बरहमी से मामला हूर पर छोड़कर हतमी बात कर चुके थे। हूर आप ही शायद ना आए, आज उनकी नाइट ड्यूटी है, लेकिन गाइस मेरा मशवरा है कि अबहाम भैया के लिए आप सब एक बार सोच लें। जरूरी नहीं जो बुरा बन रहा है वो बुरा भी हो, बाकी हूर आप ही की मर्जी के बिना तो कुछ नहीं होगा। तमाम कशीदा सूरत हाल का तफसीली जायजा लेने के बाद फाहिद ने भी अपनी राय पेश की। जासिया की परेशानी उसे भी डिस्टर्ब कर रही थी और आप ही के लिए भी वो फिक्रमंद था। चलो देखते हैं फिर क्या होता है। जलाल साहब ने सोचने के अंदाज में सर को जुम्बिश दी और बाकी सब भी इस वक्त शदीद संजीदा दिखाई दे रहे थे। उफ, हाले मत पूछ, मेरी तो आज बुरी हालत थी। मेरा दिल इतना जोर से धड़क रहा था कि लगा अभी बाहर आन गिरेगा। बेड पर औंधी लेटकर दिल का हनूज शाम सा धड़कना महसूस करती अरूब आज की गैर होती हालत बताती शर्म से लाल हो रही थी और वो मोहतरमा गोद में सर रखकर लेटी पटर पटर करती अरूब की बात से अनजान अपने ही ख्यालों में लट पकड़कर घुमाने में लगी थी। ओह हेलो मिस सोच विचार, कहाँ गुम है यार? मैं तुझे यहाँ अपनी जिंदगी के बेस्ट डे की रोदात सुना रही हूँ और तू मुझे तवज्जो ही नहीं दे रही। हालांकि अदम तवज्जोही से नाला अरूब ने मसनूई नाराजगी से डांटा। हाले ने अपने ख्यालात झटक कर अरूब के गाल को खींचा, जिसे अभी बस यही सबसे आखिर दिलकशी लग रही थी। तेरी जिंदगी में इससे कहीं ज्यादा बेस्ट डे आएंगे मेरी जान, और मैं सुन रही हूँ कैसे बाउली हो रही है। मैकी को शक तो हो गया होगा आज तेरी गुम सिटी से। हाले का छेड़ता अंदाज खासा गुदगुदी खैज था, तभी तो अरूब सर उठाकर आलती पालती मारकर बैठते ही अपनी आंखों में ढेर सी शर्मो अदा समेट लाई थी। अरे यार क्या करूं, जब वो सामने आते हैं तो मेरा दिल अजीब उधम मचाने लगता है, लहरों से इर्तियाश पैदा होने लगता है। मेरा दिल चाहता है वो बोलते रहें और मैं सामने बैठकर हाथ पर ठोड़ी टिकाए उनको यकटुक देखकर सुनती चली जाऊं। अरूब का दिल जिस सच्ची और खालिस मोहब्बत से जुड़ा था यह हाले को बहुत खुशी देता। मीकाइल के लिए अरूब से बेस्ट तो कोई था ही नहीं। अरूब की खुशी हमकते जोश में लिपटी ये बातें हाले को आसूदा मुस्कान दे रही थी। वो बहुत कीमती है अरूब, अगर किस्मत ने उसे तुम्हारे पास सौंपा तो उसकी बहुत हिफाजत करना। बाकी मेरी दुआएं और कोशिशें इसी मामले के साथ रहेंगी। गो हाले तो दिलो जान से दोनों को अभी से एक देखना चाहती थी। अरूब का दिल तो खुशी से झूम उठा। मामा और बाबा हमेशा कहते हैं कि हमें किसी दूसरे से उम्मीद तब तक नहीं बांधनी चाहिए जब तक हमारा आपस में गहरा और सच्चा रिश्ता ना बने। तुम्हें भी यही कहूंगी कि जब तक तुम मीकाइल की जिंदगी में पूरे हक से शामिल नहीं होती तब तक उससे कोई उम्मीद मत लगाना। ये उम्मीदें लगाने वाले के लिए मुश्किल तो होती हैं, पर जिनसे लगा ली जाएं उनके लिए भी बाज़ औक़ात टफ टाइम बनती हैं। अरूब की ठोड़ी पकड़े उसका चेहरा उठाकर उसे एक बेहतरीन हिदायत देती हाले इस वक्त निहायत समझदार और सुलझी हुई सी दादी अम्मा लगी। बात तो सच कही थी उसने और अरूब पूरी दिल जमी से सर हिलाकर हाले की बात की हिमायत कर चुकी थी। यार सोचती हूँ मैं अगर कभी ऐसा हुआ तो मैंने सदमों से ही नीला पीला हो जाना। उफ, मैं नहीं सोच रही आगे का, मुझे कुछ कुछ होता है। सारी बात सुनने के बाद वो झरझरी लेती आफत बने कहकर हाले को भी शदीद हंसा गई थी। क्या बनेगा तेरा कालिया? भाई कल कॉलेज से वापसी पर मीकाइल की तरफ लंच है। इरमा कल नहीं जाएगी क्योंकि कल उसकी मैम ने कॉल की थी कि एक्स्ट्रा क्लास है जो शाम तक चलेगी।
لہٰذا میں، تم اور ہاشو جائیں گے۔ واپسی پر موسیٰ کے لیے گفٹ لے لیں گے۔ سیچرڈے کو برتھ ڈے ہے ان کی۔ اروپ کو چھیڑنے کے ساتھ ساتھ ہالے اسے کل کے دن کا سارا شیڈول بتاتے ہوئے اپ ڈیٹ کر چکی تھی۔ جو منہ پر ہاتھ رکھے جمائی روکتی اب اپنا تکیہ درست کرتے لیٹ چکی تھی۔ چل ٹھیک ہے، ڈن ڈنا ڈن، ہمارے تو دیدار ہو جائیں گے۔ چل اروپ، میٹھی نیند سو جا۔ آنکھیں خمار آلود نیند سے بھرتی اروپ کہہ کر ہنس کر ہالے سے کشن کھاتی مزے سے بڑبڑاتے ہوئے لحاف میں گھس چکی تھی۔ البتہ ہالے اٹھ کر ایک نظر نانو اور دونوں عزیز پیسوں کو دیکھنے کے لیے کمرے سے باہر نکل گئی۔ میں اگر راز ہوں تو میری محبت زخم ہے، میں سینے سے لپٹوں بھی تو وہ ماتھے پر تہمت کی صورت آن لگے گی۔ ستاروں کی آخری پرواز اترے گی یہیں میرے سیاہ حاشیے کے ارد گرد، وہ حاشیہ جو میں نے اپنے اور تمہارے بیچ بڑی مشکل سے کھینچا ہے۔ ٹھنڈ سے بے نیاز و انجان وہ اپنے جسم کے اندر اترتی سرد لہروں کے باوجود مسکرا کر ہر جبر قبول کرنے کی طاقت اپنے اندر پیدا کر رہا تھا۔ وہ میکائیل تھا جیسے اپنے جذبات خود سے بھی چھپانے تھے۔ وہ جانتا تھا محبت میں قربانی کا اصول چلتا ہے، اور خاص کر یک طرفہ میں تو سراسر چلتا تھا۔ وہ دے دینے کا قائل تھا، اپنی مسند رشتوں کے لیے چھوڑ دینے پر یقین رکھتا تھا۔ اسے پتا تھا اللہ کے ہر فیصلے میں مصلحت ہوتی ہے، اسے پتا تھا وہ دل کو سکون دینے پر قادر ہے۔ دوسرا موسیٰ تھا، اور آسمان کی وسعتیں بھی اس کے لیے کچھ نہ تھیں، جو بیڈ پر بنا تکیے کے لیٹا جاگتی آنکھوں سے تلخ اور آنکھیں زخمی کرتے خواب دیکھتا تھا۔ وہ جہاں دیکھتا تھا نظارہ سہم سا جاتا، روشنی تاریکی بن جاتی۔ اسے اپنے مطالبے کی گہرائی معلوم تھی، اسے معلوم تھا وہ جو چاہتا ہے کبھی کہہ نہیں سکتا۔ انا پرست تھا اور تھوڑا بد دماغ بھی۔ اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایک خود سے بہت بیش بہا انمول کوہ نور کا مستحق جان رہا تھا۔ اور پھر تیسری وہ سبز آنکھوں والی ہر کسی کی فکر میں گھلتی ہالے، جو پیار سے ارما کے بال سہلاتی جھک کر اس کی پیشانی چومے، ساتھ پیار سے حاشر کے گال پر پیار دیے دونوں پر لحاف ٹھیک کرتے ہوئے کسی الجھے خیال کے سحر میں تھی۔ اس کی سبز آنکھیں آج شام اوڑھے ہوئے مزید جان لینے کی حد تک پرکشش تھیں۔ موسیٰ اپنی الجھی آدھی ادھوری باتوں سے اسے الجھا دیتا تھا۔ وہاں سے فیصل کے کمرے میں جاتی ہوئی بھی وہ کسی گہری سوچ میں تھی۔ وہ کوئی کتاب پڑھتے پڑھتے سو گئے اور ان کا لگا چشمہ دیکھ کر ہالے مدھم سا مسکرا کر ان تک پہنچی۔ سینے پر بھری بازو آہستگی سے اس نے کتاب نکال کر سائیڈ پر رکھی، چشمہ اتارا اور ان پر بھی لحاف درست کرتی ماتھے پر پیار دیے لیمپ بجھاتے کمرے سے نکل آئی۔ آج اسے لگا ٹھنڈ جتنی باہر ہے اتنی اس کے اندر ہے۔ اپنی آج کی دعاؤں کے بارے میں سوچتی ہوئی وہ کمرے میں پہنچی، ریک سے اپنی بلیک ڈائری اٹھائی اور صوفے پر آ کر بیٹھی۔ موسیٰ کے لیے ایک تتلی ہے کہ بے چین اڑی پھرتی ہے میرے دل سے آپ کے آنگن کے پری خانے تک۔ نہ جانے کیوں آج حالے سے دعا لکھی نہیں جا رہی تھی، وہ موسیٰ کی دن بدن عجیب نظروں سے الجھتی جا رہی تھی۔ بارش کے بعد کوسے قضا کے رنگ کتنے نکھرے نکھرے نظر آتے ہیں، نیلا آسمان اور پہاڑ کتنے خوبصورت لگتے ہیں۔ بالکل ان کی طرح ہی محبت ہوتی ہے، وہ تو رنگ بھرتی ہے، بے رنگ نہیں کرتی۔ نہ جانے کیوں میرا دل چاہ رہا ہے کہ آپ کو بھی محبت ہو، مگر ایسی جو رنگ لگا دے۔ آج وہ لکھتی چلی جا رہی تھی وہ سب جو اس کا دل اس سے لکھوا رہا تھا۔ میکائیل کے لیے دعا ہے ہم ایک دوسرے کے دل کے کسی نہ کسی کونے میں ہمیشہ سچے ہمدرد بن کر زندہ رہیں۔ مجھے خدشات لاحق ہے میکی کہ آنے والا وقت تمہیں میری سمت سے دکھ نہ دے۔ اس دنیا میں حالے وہ واحد ہے جو تمہاری مسکان کے وسیلے بناتی کبھی نہیں تھکے گی۔ یہ لکھتے سمے حالے کی آنکھیں اداس سا مسکرائی تھیں، لیکن پھر یکلخت سچا مسکرا اٹھی۔ اپنے لیے میں اپنی خون کی زدہ خاموش رات کا روشن چاند چاہتی ہوں اور کچھ نہیں۔ حالے نے مسکرا کر کھڑکی کی اوٹ کی سمت دیکھا جہاں آج چاند نہ تھا، بادلوں کی اوٹ اوڑھ کر گم سا تھا۔ کھڑوس چاند، خود ہی کہہ کر خود ہی ہنستی حالے ڈائری بند کر کے اٹھ کر واپس ریک پر رکھتی بیڈ تک گئی اور ایک نظر سوئی اروپ پر ڈالے تبسم عطا کرتے ہوئے لیمپ بجھا گئی۔ اس کا چاند وہی تھا جو اس کے مقدر میں درج ہو چکا تھا، مگر اس سبز یاقوتی آنکھوں والی کوہ نور تک پہنچنے کے لیے اس چاند کو بہت سی امتحانات سے گزر کر پیتل سے لوہا، لوہے سے سونا اور سونے سے کندن بننا تھا۔ ایک تو تم رات آئی نہیں اور اب بھی تمہارا موڈ بات پر آمادہ نہیں۔ حور میری جان، تم ڈاکٹر کے ساتھ ایک لڑکی بھی اور لڑکی کو اپنا گھر بھی بسانا ہوتا ہے۔ اب ہام صبح فجر کے بعد ہی حوریہ گھر پہنچی تھی، تب تو اس نے کسی طرح ٹال دیا، مگر اب ناشتے پر جب ہانیہ اسے بلانے آئی تو اسے لگا ایک بار حور سے بات کر لے۔ آئینے کے سامنے کھڑی حور عام سے سادہ حلیے میں اپنے کھلے بال باندھتی ہوئی مما کے اس نام کو لینے پر آزردگی سے مڑی۔
तभी हानिया मसालेहत से चुप हुई। नाम मत लो उस सस्ते लोफर आशिक का। मम्मी आपको कितनी बार बता चुकी हूँ मुझे शादी वादी नहीं करनी, और अब हाम से तो मर कर भी नहीं। आप सब उसकी हरकतें जानकर भी मुझे फोर्स कर रहे हैं तो ये सरासर ज्यादती है। हुरिया ने मुड़कर ना सिर्फ अबहाम के नाम लेने पर गुस्सीले तौर पर तनबीह की, साथ साथ तासुब से दुखी होती कमरे से बाहर निकलने को लब की। मगर हानिया ने तेजी से फासला तय किए हुरिया के बाजू को थामा। हूर को चारों नाचार जबड़े भींचे मुड़ना पड़ा। मेरी जान, मेरा बच्चा, उससे नहीं करनी तो किसी और से कर लो। हूर क्यों तंग करती हो यार। हानिया की वही असली फिक्र तो असर नो जाग ही चुकी थी। तभी तो हूर आहिस्तगी से बाजू छुड़वाती खफीफ सा बिगड़ती बाहर लपकी, जहां पहले ही मंजबा जवाब जानने को बेताब अंदाज से विराजमान था। रेहान भी आज इसी वजह से अभी तक ऑफिस नहीं गए थे। जलाल और फैसल साहब भी मौजूद थे, जबकि शानज़े अभी हुजैफा को जगा कर आई थी और सदीक बाबा के साथ नाश्ता लगवा रही थी। आप सब सुन लें, मुझे उस अबहाम से हरगिज शादी नहीं करनी। सोनम आंटी आएंगी आज और आप सब उनको मेरा जवाब दे दीजिएगा। यकीनन वो और जासिया भी मेरा साथ देंगी। मेरा दिमाग खराब नहीं है जो एक पागल जनूनी का साथ कबूल करूं। हुरिया ने लहजे की बरहमी हर मुमकिन हद तक दबाई, मगर वो जितनी डिप्रेस थी उसके लहजे में खारापन खुद ही आ गया था। जलाल साहब तो मुतमईन थे, अलबत्ता बाकी सबके चेहरों पर कुछ इत्मीनान बख्श तासुर मौजूद ना था। एक बार सोच लो, और इस कदर जज्बातियत से ऐसे फैसले नहीं लेते। माना अबहाम ने वो सारी हरकतें बहुत गलत की, लेकिन अब अगर वो एक सुलझे अंदाज से रिश्ता भिजवा रहा है तो तुम्हें भी थोड़ी लचक दिखानी चाहिए। हूर की बरहमी और नापसंदीदगी के बावजूद रेहान ने उसे तहम्मुल की ताकीद की थी, और हानिया, शानज़े और फैसल साहब ने भी रेहान की हिमायत में सर को जंबिश दी। अलबत्ता जलाल साहब के लिए हूर की मर्जी और उसका फैसला मुकद्दम था। तभी वो अपनी जगह से उठकर हाँफती हुई अपना गुस्सा जब्त करके सीने पर हाथ बांधकर खड़ी हूर तक पहुंचे। सही कह रहा है रेहान, देखी भाली फैमिली है, हम समझा देंगे उसे, मिलकर ऐसे पागलपन ना करे दोबारा, अगर तुम्हारा दिल मानता है तो। आखिरी कोशिश यकीनन यही थी जो जलाल साहब की तरफ से की गई, मगर हूर का सपाट चेहरा और माथे पर इनकार से सनी शिकने उसका जवाब चीख चीख कर सब तक पहुंचा चुकी थी। दादू, मुझे शादी करनी ही नहीं है। मुझे करनी होती तो कर चुकी होती ना। मुझे बस अपने काम पर फोकस करना है और इसके साथ शादी करना मेरे लिए नामुमकिन है। आप सबसे बहुत माजरत, लेकिन आपको इनकार करना होगा। हुरिया बिना जिच हुए अपने मौकिफ पर डटी थी। जलाल साहब ने भी चेहरे का संजीदापन बहाल किए हुरिया के गाल को सहलाया और उसकी मर्जी को अहम रखना बेहतर जाना। ठीक है, जैसी तुम्हारी खुशी, गुस्सा थूक दो। तुम इस घर की बेटी हो और हम तुम्हारी जिंदगी का फैसला तुम्हारी मर्जी के बिना नहीं करेंगे। जलाल साहब ने शफकत भरे अंदाज में हुरिया का गुस्सा ठंडा किया और सबकी सिमत एक नजर देखा, जहां गहरी संजीदगी डेरा डाले हुए थी। थैंक यू दादू, मैं रेडी हूँ ओलू हॉस्पिटल के लिए। दादा जान के गले लगती अफसुर्दगी से मशकूर हुए वो सीधी वापस कमरे की सिमत बढ़ गई। अलबत्ता अब सबकी बेकरार निगाहें संजीदा से जलाल पर थीं। कोई अनकहा सा खदशा था जो उनको लाहक था। अगर वो बंदा इसके इनकार पर बिफर गया फिर क्या होगा बाबा जान। शानज़े की जुबान पर यूं लगा जलाल साहब का खदशा आ ठहरा हो। तभी उन्होंने फिक्रमंदी से अपनी पेशानी सहलाई। खैर होगी, फिलहाल तो वही करो तुम सब जैसा हूर चाहती है। जरूरत पड़ी तो मैं खुद बात करूंगा अबहाम से। तमाम फिक्र से निढाल दिल उनकी इस बात पर कुछ पुरसकून तो हो गए थे, मगर हुरिया का खतरनाक गुरेज इस वक्त उन सबको हिलाकर रख चुका था।